रहीम व्यूवर्स कैसे हैं। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का मुख्तसरन फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है पार्लियामेंट ने पास किया था, उस पे उमर अता बंदयाल साहब ने जो है वो स्टे दे रखा था और वो केस जो है वो पेंडिंग था। व्यूवर, जैसा कि आपको मालूम है कि ये काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जब ये अपना ओहदे का हलफ उठाया तो उससे पहले जो है उन्होंने सबसे पहले अपने ऑफिस आन के सबसे पहले जो काम किया वो फुल कोर्ट के हवाले से इस पिटीशन के लिए अहकामात सादर किए। अच्छा, ये जो पिटीशन है इसमें मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ के लोगों ने पिटीशनें फ़ाइल की थी। आपको मुख्तसर बैकग्राउंड बताता चलूँ कि वफाकी हुकूमत शहबाज शरीफ साहब जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने ये कहा था कि ये एक्ट बनाया गया था जिसमें ये कहा गया था कि जो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस का इख्तियार है बेंच बनाने का, उसको तरमीम करके 3 मोस्ट सीनियर जजेस की कमेटी होनी चाहिए जो बेंच तश्कील दे, नंबर 1। दूसरा, उन्होंने इसमें तरमीम ये की थी कि 184(3) आइन के आर्टिकल के फैसले के ख़िलाफ़ अपील का राइट दिया जाना चाहिए, वो तरमीम की गई थी। तीसरा ये था कि जिन 184(3) के तहत जिनको फ़ैसले हो चुके हैं उनको भी अपील का राइट मिलना चाहिए। ये मेन वो 3 थे, जिस पे उमर अता बंदयाल साहब ने, जो इमरान खान साहब का जो है वो था PTI का रुकन ही आप समझ लें, क्योंकि उसने बड़े जो है वो फैसले ऐसे दिए हैं जैसे उसके फैसलों से बू आती है। अच्छा, जब फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो है वो ये बेंच बनाया तो फ़ाइज़ ईसा साहब ने सबसे पहले जो है वो फुल कोर्ट बनाया, यानी कि पूरी कोर्ट को एतमाद में लिया और फुल कोर्ट बना दिया। और इस फैसले में जो आया है इसमें हर जज की अपनी एक राय आपको नज़र आएगी। ये कतगन नहीं हुआ कि उमर अता बंदयाल ने बेंच बनाया, इजाज़ुल हसन, मज़ाहिर नकवी, ठीक है ना, ये जजेस जो हैं, मुनीब अख्तर, यही बेंच पूरे उमर अता बंदयाल के टेनोर में यही फैसले करते रहे हैं। जितनी पॉलिटिकल पिटीशनें गई हैं, यही जो मौसूफ 3-4 के ज़रखेज़ दाने थे, इन्होंने फैसले किए हैं और बकाया सुप्रीम कोर्ट को डिवीज़न में तकसीम कर दिया। ये उमर अता बंदयाल का एक बहुत बड़ा कारनामा था और बेड़ा गर्क करने वाला सुप्रीम कोर्ट का ये जज जो है अब जो है वो रुखसत हो चुका है। फ़ाइज़ ईसा साहब ने क्या किया? फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि फुल कोर्ट बना दिया जाए और फिर उन्होंने कहा कि ओपन समाअत होगी, यानी कि टीवी पे नशर की जाएगी। ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि किसी केस की जो है वो नशरियात की गई। अच्छा, वहाँ पे जब वकला ने बहस की, 2-3-4 तारीखें भी पढ़ी, लंबी बहस होती रही, उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, असल पॉइंट की तरफ आते हैं। अच्छा, जब ये 3 पॉइंट रखे गए कि आया पार्लियामेंट का एक्ट आइनी है या गैर आइनी है, आया अपील का हक़ होना चाहिए, आया फ़ैसला शुदा फ़ैसलों के ख़िलाफ़ भी अपील का हक़ होना चाहिए या नहीं। इसमें जो है जो सबसे पहले जो है जो पहला फ़ैसला जो है, जो जितनी पिटीशनें थीं वो तमाम की तमाम मुस्तरद कर दी गई। नंबर 1 तो ये हो गया। उन्होंने कहा ये जो दरख्वास्तें आई हैं ये खारिज। अच्छा, इसमें जो रेशो था वो 10 और 5 का था, यानी कि 10 जजेस ने ये कहा कि ये दरख्वास्तें खारिज और 5 जजेस, अब ये ज़रूरी नहीं है, अब चूँकि एक यकजहती की तरफ मैटर जा रहा है तो अब जजेस का नाम लेना मैं ये समझता हूँ ज़्यादा गैर मुनासिब होगा। जजेस का नाम नहीं लेना चाहिए क्योंकि सिर्फ तादाद पे डिस्कस करते हैं। अदरवाइज़ अगर आप जजमेंट निकालेंगे तो आपको वैसे व्यू पता चल जाएगा कि क्या क्या कौन कौन जज हैं। अच्छा, तो 10 ने कहा कि ये पिटीशनें खारिज, पार्लियामेंट का एक्ट बनाना, कानून साजी करना सुप्रीम है, पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट को इख्तियार हासिल है। 5 ने कहा नहीं, 10 की जजमेंट आ गई, फुल कोर्ट का फैसला आ गया। जो दूसरा पॉइंट था अपील का, उस अपील में जो राइट दिया गया है वो 9 और 6 का है, यानी कि 9 जजेस ने ये कहा कि जो 184(3) के तहत जो फैसला सुप्रीम कोर्ट करती है उस फैसले में अपील का राइट होना चाहिए,
اس بندے کو جس کے خلاف فیصلہ ہوا ہے اس کو حق ملنا چاہیے کہ وہ اپیل فائل کرے۔ 9 ججز نے اپیل کے حق میں اپنا فیصلہ دیا، 6 نے جو ہے وہ اختلافی نوٹ لکھا، یعنی کہ یہ بھی فائنلائز ہو گیا کہ اپیل کا رائٹ ہو گیا۔ اب جو تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ آیا سابقہ جو اس سے قبل جو سپریم کورٹ فیصلے کر چکی ہے ان کو ایک بار کچھ ٹائم تھا، 1 مہینہ غالباً کے، اس کے اندر وہ اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ اس میں 8 اور 7 کا ریشو تھا۔ 7 ججز نے کہا کہ ان لوگوں کو جو اس سے قبل 184(3) کے تحت جن کے فیصلے ہو چکے ہیں، اگر ان میں سے کوئی اپیل کا رائٹ استعمال کرنا چاہتا ہے ودن 1 منتھ، تو وہ جو 7 ججز ہیں انہوں نے کہا کہ ملنا چاہیے۔ 8 ججز نے کہا کہ نہیں، جو اس کے بعد جو یہ ہمارا فیصلہ ہے اس کے بعد جو ہے وہ آئے گا پٹیشن کا فیصلہ، اس پہ وہ اپیل کا رائٹ دیا جائے گا۔ تو اس طرح یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ کام جو ہے وہ اپنے اختتام پذیر ہوا۔ پارلیمنٹ کی سپرمیسی کو سپریم کورٹ نے بھی تسلیم کیا ہے، اور چیف جسٹس صاحب نے، آپ دیکھیں 10-5 9-6 7-8 کا ریشو، یعنی کہ انڈیپینڈنٹ رائے۔ کسی جج کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے یہ نہیں کہا کہ بھائی جناب جو ہے اب میں آ گیا ہوں تو مرضی کا بینچ بنا لیں، آپ یہ کر لیں وہ کر لیں، ہم ایسا فیصلہ دے دیتے۔ نو، اوپن کورٹ میں ٹی وی کے سامنے ہر جج نے اپنی رائے کا اظہار کیا جو ان کا جوڈیشل مائنڈ تھا، ٹھیک ہے، اس کے مطابق یہ پٹیشن کا فیصلہ ہوا ہے، ان کیسز کا ہوا ہے، ایکٹ آف سپریم کورٹ کا جو بل تھا اس پہ فیصلہ ہوا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ ہر جج کا ویو جو ہے وہ سب ججز کے ساتھ وہ سیم ہو، لیکن اس فیصلے سے یہ ثابت ہوا ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے جو ہے اپنے اختیارات 3 ججوں پر بھی منتقل کرنے کے حق میں ووٹ دیا ہے، اپیل کا رائٹ دینے کے حق میں بھی ووٹ دیا، اور سابقہ کیسز میں اپیل کا حق نہ دینے پہ بھی اپنا ووٹ دیا ہے۔ یعنی کہ آپ دیکھیں نا یہ کس ترتیب سے، اور بہت سارے ججز نے مختلف اپنے رائے کا اظہار کیا اور اختلافی نوٹ دیا۔ یہی میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کی اور سپریم کورٹ کی جوڈیشل پروسیڈنگ کی خوبصورتی ہے کہ اپنی رائے کا اظہار کرنا، اور موسٹلی مطلب کہ اس میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ بطور چیف جسٹس جو ہے وہ دباؤ میں ججز کو لا کے وہ فیصلہ کریں۔ ججز کو انڈیپینڈنٹ آزادانہ فیصلہ کرنا چاہیے، اور مجھے یہ امید بھی لگ رہی ہے کہ فائز عیسیٰ صاحب اپنے ٹینور میں سپریم کورٹ کو بہت ہی مضبوط ایک آئینی قسم کا ادارہ بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اچھا، دوسری طرف جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے سے نواز شریف کی جو پٹیشن ہے جو تاحیات نااہلی ہے اس پہ ایک سوالیہ نشان ضرور رہ گیا ہے۔ اس میں احسن بون صاحب کی ایک پٹیشن جو ہے وہ پینڈنگ ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ 63F کے تحت اے اور بی یہ مختلف ان کی سب سیکشنیں ہیں، اس میں جو ہے تاحیاتی جو ہے جو سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے یہ تشریح کی ہے وہ آئینی طور پہ غلط کی ہے، لہٰذا اس کی تشریح کی جائے، یہ 1 ٹرم ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس میں یہ وہ پینڈنگ ہے، اور ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں وہ پٹیشن لگے، 7 ججز سنیں یا 9 ججز سنیں، وہ فیصلہ کریں گے کہ آیا تاحیات نااہلی ہے یا نہیں۔ دوسرا، الیکشن کمیشن میں جو ہے ایکٹ میں ترمیم ہو چکی ہے کہ جو نااہلی ہے وہ صرف 5 سال تک ہے۔ آنے والے دنوں میں نواز شریف اور جہانگیر ترین کی تاحیات نااہلی کے حوالے سے احسن بون کی پٹیشن میں ہم دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ کا جو ویو ہے وہ کیا ہے۔ بہت شکریہ۔